अगर हिंदू हो तो उन्होंने मारा और मुस्लिम को नहीं मारा, ये इंडिया में मैसेज जा रहा है। ऐसा नहीं है, मैं सुबह से कश्मीर में घूम रही हूँ, मैं एक हिंदू हूँ, लेकिन मुस्लिम भाई हमारे कंधों से कंधे मिला के हमारे साथ खड़े हैं और उनको ना हिंदू से खतरा हो रहा है ना हम लोगों को मुस्लिम से खतरा हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आई एम मुश्ताक शमीम एंड यू आर वाचिंग BBC बडगाम ब्रॉडकास्टिंग चैनल। BBC देखने वाले सभी नाजरीन और व्यूअर्स का खैर मकदम है। पेश खिदमत है हमारा सिलसिलावार सेगमेंट स्पेशल रिपोर्ट। ऐ नाजरीन, देखते हैं इस खूबसूरत और दिलचस्प सेगमेंट का ये ताज़ा शुमारा स्पेशल रिपोर्ट। जी हाँ नाजरीन मोहतरम, आज के इस ताज़ा शुमारे में हम बात करेंगे पहलगाम में पेश आए दहशतगर्दाना वारदात की। जैसा कि आपको मालूम ही है कि गुज़श्ता दिनों पहलगाम के मिनी स्विट्ज़रलैंड इलाके में एक भयानक दहशतगर्दाना वाक़या पेश आया, जिसमें दहशतगर्दों ने कमोबेश 28 सयाहों का कत्ले आम बेदर्दाना तरीके से कर दिया है। हम इस वहशतनाक, दर्दनाक और इंसानियत सोच दहशतगर्दाना हमले की कड़ी अल्फाज में मजम्मत करते हैं। इस दहशतगर्दाना हमले में दहशतगर्दों ने न सिर्फ 28 बेगुनाह सयाहों का कत्ले आम कर दिया है, बल्कि इस हमले में इन दरिंदों ने इंसानियत का भी खून कर दिया है और कश्मीरियत को भी लहू लहां कर दिया है। इन बेरहम दहशतगर्दों का ताल्लुक किस सरजमीन से है और इस इंसानियत सोच कार्रवाई के पीछे कौन सी नीति और कौन सा राज कार फरमा है, हम नहीं जानते, लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि इस दर्दनाक कार्रवाई के पीछे इन दहशतगर्दों के पास जो भी नीयत छुपी हुई है, वो नीयत कभी पूरी नहीं होगी, कभी सफल नहीं होगी। इस वहशतनाक दहशतगर्दाना हमले ने जहां हिंदुस्तान के करोड़ों लोगों को सोगवार बना दिया है, वहीं दूसरी तरफ दुनिया भर के करोड़ों लोगों में इस खौफनाक वारदात को लेकर जबरदस्त गम और गुस्सा पाया जा रहा है। लेकिन साथ ही साथ हम एक बात को किसी भी सूरत में मुस्तरद नहीं कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले लाखों लोग और हजारों परिवार गुज़श्ता कमोबेश 80 बरसों से इस आग में झुलसते आ रहे हैं। मुझे ये बात कहने में कोई हर्ज नहीं है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने अपने हकीर सियासी मकासद हासिल करने के लिए जम्मू कश्मीर की सरजमीन को मैदान जंग बना के रख दिया है। और इस लड़ाई में अगर यहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान अब तक हो चुका है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों का हो चुका है। और अगर इस लड़ाई में आज भी किसी का नुकसान हो रहा है, वो जम्मू कश्मीर के लोगों का हो रहा है। जम्मू कश्मीर की आवाम इस दहशतगर्दाना चक्की में बुरी तरह से पिसती चली जा रही है। ये आज पहलगाम में हुए दहशतगर्दाना वाक़या को हम हर एंगल, हर जाविया और हर एतबार से परखने की कोशिश करते हैं और ये देखने की कोशिश करते हैं कि आया कहाँ पर इस वारदात में कोई भी कश्मीरी मुसलमान किसी भी तरह से मुलव्वस हो सकता है। सयाहती सन्नत जम्मू कश्मीर की एक ऐसी वाहिद सन्नत है जिस सन्नत से यहाँ के हजारों लाखों लोग वाबस्ता होकर अपने लिए रोजी रोटी कमाने में मसरूफ अमल रहा करते हैं। सयाहती सन्नत जम्मू कश्मीर की इक्तिसादी और मईशती हालत को बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए रीढ़ की हड्डी का काम करती है। और ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई कश्मीरी अपनी इस रीढ़ की हड्डी को आज खुद तोड़ने की कोशिश करेगा या फिर किसी अयार, अज्ञार और दुश्मन को अपनी इस रीढ़ की हड्डी को तोड़ने की इजाजत देगा? ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। इतना बेवकूफ कश्मीर का इंसान नहीं है।
اس وقت جموں کشمیر میں سیاحتی سیزن بام عروج پر تھا، جوبن پر تھا۔ لاکھوں کی تعداد میں اس وقت جموں سے لے کر کشمیر تک سیاح جموں کشمیر کی سیر و تفریح کے لیے آ چکے تھے، اور لاکھوں کی تعداد میں سیاح لوگ یہاں پر آنے والے تھے، انتظار میں بیٹھے تھے، اپنی اپنی باری کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ لیکن افسوس، گزشتہ روز پہلگام میں پیش آئی دہشت گردانہ واردات نے سب کچھ الٹ پلٹ کے رکھ دیا۔ جو سیاح لوگ یہاں پر آ چکے تھے، انہوں نے یا تو اپنا ٹرپ منسوخ کر دیا ہے یا پھر مختصر کر دیا ہے، اور اب دیکھ رہے ہوں گے کہ فی الوقت ہزاروں سیاح یہاں سے واپس اپنے اپنے گھروں کی طرف بھاگے جا رہے ہیں، اور جو سیاح یہاں پر آنے والے تھے انہوں نے بھی یا تو اپنا ٹرپ منسوخ کر دیا ہے یا پھر معطل کر دیا ہے۔ کیا ہمارے ہندوستان کے دیش واسیوں کو اس بات کا احساس ہے، اندازہ ہے کہ جو اربوں خربوں روپے جموں کشمیر میں خرچ ہونے والا تھا اب وہ یہاں پر خرچ نہیں ہوگا؟ کیا ہمارے دیش واسیوں کو اس بات کا اندازہ ہے کہ جو سیاحتی شعبے کے ساتھ وابستہ لوگوں نے اپنا انفراسٹرکچر بہتر بنانے کے لیے اربوں خربوں روپے انویسٹ کیے تھے، اس آش میں کہ ہم اب کی بار اپنے سیاحوں کو بہتر سے بہترین سہولت فراہم کریں گے، تاکہ جو ہماری کمزور اقتصادی حالت ہے اس کمزور اقتصادی حالت کو ہم مستحکم بنا پائیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے جو یہ ناگہانی آفت دہشت گردی کی صورت میں ہماری اس سیاحتی شعبے پر نازل ہوئی ہے، ہمارے کشمیر پر نازل ہوئی ہے، ہماری کشمیریت پر نازل ہوئی ہے، ہماری مہمان نوازی اور بھائی چارے پر نازل ہوئی ہے، اس بن آواز ناگہانی آفت نے ہم سب کو مٹی میں ملا کے رکھ دیا ہے، ہمارے خوابوں کو چکنا چور کر دیا ہے، ہماری آشاؤں کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیا ہے، ہمارے حال اور ہمارے مستقبل کو تہس نہس کر کے رکھ دیا ہے۔ ایک طرف اس بن بلائی ناگہانی آفت نے ہم کشمیریوں کو پریشان کر کے رکھ دیا ہے، اوپر سے گودی میڈیا دیش بھر میں ایک ایسا نیریٹو چلا رہا ہے جس نیریٹو کی وجہ سے جموں کشمیر کے لوگوں کو ہندوستان میں پریشان کیا جا رہا ہے، ہمارے بچوں کو جو ہندوستان کی مختلف یونیورسٹیوں میں مختلف کالجوں میں زیر تعلیم ہے ان کو تنگ و طلب کیا جا رہا ہے۔ آخر ہمارا قصور کیا ہے؟ ہمیں کیوں کر نہ کردہ گناہوں کی سزا دی جا رہی ہے؟ گناہ کوئی اغیار کر کے چلا جاتا ہے اور سزا ہر محاذ پر، ہر اسٹیٹ میں، ہر کالج میں، ہر یونیورسٹی میں، ہر بس سٹینڈ پر، ہر سڑک پر، ہر بازار میں، ہر کوچے میں، ہر گلی میں ہم کشمیروں کو دی جاتی ہے۔ کیا وجہ ہے؟ کیا ہم اتنے کمزور اور بے بس ہیں؟ کیا ہماری آہ و بقا سننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے؟ ہم ان سوالوں کا جواب چاہتے ہیں ایل جی منوج سنہا جی سے، وزیر اعظم نریندر مودی جی سے، وزیر داخلہ امت شاہ جی سے، ہندوستان کے لاکھوں کروڑوں لوگوں سے، اور ساتھ ہی ساتھ عالمی برادری سے۔ ہمیں جواب دیجیے، ہم آپ کا جواب سننے کے لیے بے تاب ہیں۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، بس یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا۔ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، بس یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا۔ بس تیری رہبری کا سوال ہے، ہمیں رہزنوں سے غرض نہیں۔ بس تیری رہبری کا سوال ہے، ہمیں رہزنوں سے گلا نہیں۔ شکریہ ناظرین، بی بی سی کے ساتھ بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ بی بی سی۔